बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद ताहिर इकबाल है। आज एक बड़ी अहम वीडियो के साथ आप लोगों के सामने हाजिर खिदमत हूँ। दोस्तों, 4 अगस्त 2020 को हुकूमत पाकिस्तान ने पाकिस्तान का एक नया नक्शा जारी किया। इससे पहले वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने फॉरेन ऑफिस के अंदर अपोजिशन लीडर्स को इनवाइट किया और इस नक्शे के अहम फीचर्स के ऊपर डिटेल्ड लेक्चर दिया। उसके बाद यह नक्शा वफाकी काबीना में आता है और वफाकी काबीना इसे मंजूर कर लेती है। ये नक्शा आप लोग देख चुके होंगे, सोशल मीडिया के ऊपर भरपूर अंदाज से गर्दिश कर रहा है। आज की इस वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे इस नए नक्शे को बनाने का क्या मकसद था, ये क्यों जारी किया गया, यह नया नक्शा पुराने नक्शे से किस तरह से मुख्तलिफ है और इसके फ्यूचर इम्प्लीकेशंस क्या हैं और पास्ट के कौन कौन से बॉर्डर डिस्प्यूट्स इसमें रिजॉल्व करने की एक कोशिश है। सबसे पहले हम इंडिया में जाते हैं कि इस नक्शे को लेकर इंडिया के अंदर खूब वावेला हुआ, हदफ तनकीद बनाया गया। इंडियन मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के स्पोक्स पर्सन अनुराग श्रीवास्तव ने प्रेस के लोगों को बुलाया और पाकिस्तान को खूब तनकीद की। उसके बाद इंडिया टुडे के अंदर एक मजमून छपता है कि पाकिस्तान न्यू पॉलिटिकल मैप इज शैम, मतलब पाकिस्तान का नया पॉलिटिकल मैप जो है एक प्रीटेंस है, एक बहाना है, एक बेवकूफ़ बनाने की कोशिश है। और इंडिया के अंदर बेशुमार एडिटोरियल्स लिखे गए और बेशुमार मजमून लिखे गए और टीवी के अंदर एंकर्स ने गला फाड़ फाड़ के इस नए नक्शे के ऊपर तनकीद की। और हम पाकिस्तान के अंदर जो पाकिस्तानी हैं, जो इस नक्शे को अंडरस्टैंड करते हैं, जिन्होंने इस नक्शे को समझने की कोशिश की, और हम ये समझते हैं कि जो हम करना चाहते थे वो हमने किया और ये नक्शा जो है बनाने से जहाँ दर्द होनी चाहिए थी वो हुई और खूब तनकीद की। अब आपके सामने ये नक्शा रखते हैं और आज के बाद ये नक्शा जो है स्कूल्स, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़, दफातर के अंदर ये नक्शा यूज़ होगा, हमारी एम्बेसीज के अंदर, और इस नक्शे को इंशाल्लाह हम लेकर यूनाइटेड नेशन के अंदर भी जाएंगे। ये नक्शा क्यों बनाया, ज़रूरत क्यों महसूस हुई, इसके लिए हमें 5 अगस्त 2019 को वापस एक साल पहले जाना पड़ेगा। 5 अगस्त 2019 को राज्यसभा के अंदर, इंडियन राज्यसभा के अंदर एक बिल पेश होता है और उसमें आर्टिकल 370 इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का और 35A रिपील कर दिया जाता है और इंडियन ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर को इंडिया के अंदर जम करने की कोशिश की जाती है। 31 अक्टूबर 2019 को इंडिया एक नया मैप जारी करता है और उस नए मैप के अंदर आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान को अपना हिस्सा दिखाता है। यही वजह है हमें ज़रूरत थी कि हम भी एक नया नक्शा जारी करें और एक भरपूर दिनदान शिकन जवाब दें कि उन्होंने 5 अगस्त 2019 को और 31 अक्टूबर 2019 को जो हरकत की, उसके लिए एक मुनासिब दिन का इंतज़ार था और मुनासिब दिन 5 अगस्त 2020 ही बनता था और हमने एक दिन पहले ये नक्शा जारी कर दिया। इस नक्शे के ऊपर सबसे पहले अगर आप देखें तो एक नए लफ्ज़ का इजाफा किया गया। पहले हम कहते थे पाकिस्तान के अंदर इंडियन ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर, तो अब हम उस नक्शे को अगर आप गौर से देखें तो आपको एक नया लफ्ज़ मिलेगा और वो है इंडियन इलीगली ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर। तो ये एक इजाफा है। तो अगर इस नक्शे के ऊपर आप चले जाएं तो आप देखेंगे कि वो नक्शा क्लोज नहीं है। हमने वहां पे लिखा फ्रंटियर अनडिफाइंड, जिसका मतलब ये है कि इंडियन ऑक्युपाइड जम्मू एंड कश्मीर या जम्मू एंड कश्मीर के पूरे रीजन का फैसला यूनाइटेड नेशन की करारदादों के मुताबिक जब होगा तो ये एरिया खुद ब खुद यूनाइटेड नेशन जो है वो डिसाइड करेगा। एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात जो आप लोगों को समझनी चाहिए, जिस तरह से मैंने पहले कहा कि इंडियन अखबारात, उनके लिखने वाले, उनके बोलने वाले ने खूब तनकीद की, उसमें से इंडियन अखबार टाइम्स ऑफ इंडिया में एक मजमून छपा और उसने कहा कि पाकिस्तान ने ये क्या किया, लद्दाख के एरिया में पेंगोंग लेक के फिंगर 8 तक अपना नक्शा दिखा दिया। अब आप ये देखें कि पेंगोंग लेक वो जगह है जहां पर हाल ही में चाइना और इंडिया का डिस्प्यूट होता है, लड़ाई होती, गलवान वाली के ऊपर भी हुई और पेंगोंग लेक के ऊपर भी हुई। और ये वही लेक है जहां पर आपने एक इंडिया की मूवी देखी और एंड पे आपने वो कैरेक्टर्स देखे कि वो इस लेक के ऊपर खड़े हैं और पाकिस्तान ने वो लेक जो है वो अपने नक्शे के अंदर शामिल की। ये इंडियन अखबार कह रहा है और वहां पर एक बड़ा खूबसूरत एक बिटवीन द लाइंस एक सेंटेंस मैंने ऑब्जर्व किया
کہ پاکستان جب پینگانگ لیک کی فنگر 8 تک نقشے کو ایکسٹینڈ کرتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ چائنا کی ٹیسٹ ایگریمنٹ کے ساتھ ہوا ہے، چائنا بھی اس کے اندر شامل ہے۔ تو یہ ہم تو نہیں کہہ رہے، لیکن انڈین اخبار میں ایک تبصرہ کیا گیا کہ یہ چائنا کی منظوری کے ساتھ، چائنا کے ساتھ مل کر ایک خاموش رضامندی کے ساتھ یہ نقشہ جاری کیا گیا۔ اب اس نقشے میں ایسا کیا ہے کہ جو اتنا واویلا مچایا جا رہا ہے، یہ پاکستانیوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ آپ اپنے بچوں کو، اپنے گردواں لوگوں کو سمجھا سکیں کہ یہ نقشہ کیوں جاری کیا گیا۔ اس نقشے کو جب آپ انڈرسٹینڈ کریں گے تو آپ کے پاس کچھ نام آئیں گے۔ ایک سر کریک کا نام آئے گا، اس کے بعد جوناگڑھ کا نام آئے گا، اس کے بعد منامادر کا نام آئے گا، اس کے بعد سیاچن کا نام آئے گا۔ تو یہ نام ایک ڈسپیوٹس ہیں انڈیا اور پاکستان کی۔ سب سے پہلے میں ان چیزوں کو ذرا تھوڑا سا ایکسپلین کر دوں تاکہ نقشہ پوری طرح سے آپ لوگ سمجھ پائیں۔ جب ہم زیرو لائن پہ آتے ہیں، زیرو لائن وہ لائن ہے جہاں انڈیا اور پاکستان کی باؤنڈری، دونوں کی باؤنڈری ختم ہو جاتی، مطلب پاکستان کا وہ حصہ سر کریک بنتا ہے، سندھ کا حصہ ہے، اور انڈیا کی طرف چلے جائیں تو وہ رن آف کچھ جو ہے وہ گجرات کا حصہ ہے، وہ بنتا ہے۔ تو اب موقف دونوں کا کیا ہے، مطلب لڑائی کیا ہے سر کریک کے اوپر؟ لڑائی یہ ہے کہ سر کریک ایک لمبی سی پٹی ہے جہاں پانی بہتا ہے، اور عام حالات کے اندر یہ پانی نہیں ہوتا، یہاں پر دلدل ہوتی ہے، اور ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ فل آف منرلز ہے، ریسورسز ہے۔ اس وجہ سے دونوں جو ممالک ہیں وہ اپنا 1 انچ بھی دوسرے ملک کو دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ انڈیا کہتا ہے کہ ایک ڈاکٹرن ہے، تھالوک ڈاکٹرن، اس کے مطابق پانی 2 ملکوں کے درمیان جو بہتا ہے وہ سمندر ہو سکتا ہے، وہ دریا ہو سکتا ہے۔ 2 ملکوں کے درمیان جو پانی ہے، تھالوک ڈاکٹرن کہتا ہے کہ اس کا آدھا حصہ جس ملک کے لینڈ کے ساتھ اٹیچ ہے ان کے پاس ہوگا، اور جو ریسٹ آف دی ہاف پارٹ ہے وہ دوسری طرف جو ملک ہے اس کا ہوگا۔ لیکن تھالوک ڈاکٹرن کا ایک بڑا امپورٹنٹ حصہ یہ کہتا ہے یہ تب ہوگا جب یہ پانی جو ہے، سمندر کا پانی ہے، دریا کا پانی ہے، یہ نیویگیبل ہوگا، یعنی اس میں کشتیاں چلیں گی، سمندری جہاز چلیں گے۔ تو آپ اگر اس ایریا کو وزٹ کریں، انٹرنیٹ پر سرچ کرنے کی کوشش کریں، تو یہ ایریا نیویگیبل نہیں ہے، یہ بارشوں کے موسم میں صرف تھوڑا سا پانی آتا، ادروائز یہاں پر دلدل ہے۔ تو اس وجہ سے پاکستان کا یہ ماننا ہے کہ یہ دریا جو ہے، اس کی بندر بانٹ جو ہے وہ ہاف ریور سے نہیں ہوگی، یہ پورا دریا پاکستان کے پاس ہے، یہ پورا سر کریک جو ہے یہ پاکستان کے پاس ہے۔ رک کر ایک بڑی امپورٹنٹ بات کہ سر کریک ایک انگریز کا نام تھا جس کی وجہ سے اس نے اس ڈسپیوٹ کو سالو کرنے کی کوشش کی، جس کی وجہ سے ماضی کی بات ہے اس کو سر کریک کہا گیا۔ اور دوسری اس کی وجہ تسمیہ یہ ہے کہ کریک ایک لمبی سی پٹی کو کہتے ہیں، پانی کی پٹی کو، وہ ٹریبیوٹری ہوتا ہے، ایک لائن ہے، ایک سٹرپ ہے۔ تو یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ اسے سر کریک کیوں کہتا ہے۔ دونوں وجوہات میں نے آپ کو بتا دی۔ اب پاکستان کے موقف کی طرف چلتے ہیں۔ پاکستان کہتا ہے جی 1914 میں ایک اگریمنٹ ہوا سندھ کے رولر کا رن آف کچھ کے رولر کے ساتھ کہ جی یہ سر کریک کا ڈیسیجن کیا ہونا چاہیے۔ اس ریزولوشن میں یہ بات ہوئی کہ جو یہ سر کریک ہے یہ پورا سندھ کو دے دیا گیا، مطلب ہے اب سر کریک پورا دے دیا گیا۔ انڈیا نے جب بعد میں ایشو بنا، یہ ایشو 1954 تک کوئی ایشو نہیں تھا، یہ 60s میں جا کے ایشو بنا۔ انڈیا نے اس چیز کو یوں ایشو بنایا کہ جی تھالوک ڈاکٹر کے مطابق آدھا آپ کا آدھا ہمارا۔ پاکستان کہتا ہے ریجیکٹڈ، نیویگیبل پانی نہیں ہے، آپ یہ بھی پڑھیں، آگے یہ بھی کنڈیشن پڑھیں۔ تو اس نقشے کے اندر ہم نے سر کریک کو پاکستان کا حصہ دکھایا۔ سب سے پہلی بات آپ کو یہ سمجھنی ہے۔ دوسری بات کہ پاکستان کے بارڈر کے ساتھ کچھ 2 علاقے وہ اٹیچ نہیں ہیں، ایک جوناگڑھ ہے، ایک منامادر ہے۔ یہ دونوں وہ علاقے ہیں جو کہ تقسیم ہند کے وقت پاکستان کے ساتھ شامل ہونا چاہتے تھے۔ جب تقسیم ہند ہوتی ہے تو پرنسلی سٹیٹس کو یہ کہا گیا کہ آپ کے پاس اختیار ہے، آپ پاکستان کے ساتھ مل سکتے ہیں یا انڈیا کے ساتھ مل سکتے ہیں یا آزاد حیثیت اختیار کر سکتے ہیں۔ جوناگڑھ کے جو رولر تھے محبت خان جی 3rd، انہوں نے کہا جو پاکستان کے ساتھ شامل ہونا ہے، خوب پریشر ڈالا گیا، وہ بھاگ کر اپنی فیملی کے ساتھ پاکستان آ گئے۔ پھر وہاں پر شاہ نواز بھٹو تھے، انہوں نے معاملات کو وہ لپیٹنے کی کوشش کی،
اور اس طرح جوناگڑھ پر انڈین فورسز جو ہیں وہ زبردستی داخل ہوتی ہیں اور قبضہ کر لیتی ہیں، اور یہی حال مناودر کے ساتھ ہے۔ اس میں ہم نے یہ دکھایا ہے کہ جوناگڑھ اور مناودر جو ہے وہ پاکستان کا حصہ ہے۔ اب آپ یہ کہیں گے جی وہ کنٹیگوس نہیں ہے، پاکستان کے ساتھ جڑا ہوا نہیں، کیسے حصہ ہو سکتا ہے؟ تو دنیا کے اندر بے شمار ایسے ممالک ہیں جن کی باؤنڈریز آپس میں جڑی نہیں ہیں، لیکن وہ ایک ہی ملک تصور کیے جاتے ہیں۔ اور آج سے 72 سال پہلے کی بات کی جائے، جب یہ ڈویژن ہوئی، جب تقسیم ہند ہوا، تو اس وقت جوناگڑھ کے رولر نے یہ کہا تھا، محمد محبت خان جی تھرڈ نے کہا تھا کہ ہم پانی کے ذریعے 170 کلومیٹر وہ ایریا بنتا ہے، پانی کا جو راستہ ہے پاکستان تک پہنچنے کا، تو ہم پاکستان تک پہنچ جائیں گے، میرا دل پاکستان کے ساتھ ہے۔ لیکن وہاں پر غاصبانہ قبضہ کر لیا گیا، تو اسی غاصبانہ جو قبضہ کیا گیا اس کی وجہ سے یہ مسئلہ ہم نے دوبارہ اٹھایا۔ یہ آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے، پاکستانی کو پتہ ہونا چاہیے۔ مناودر جو ہے وہ بھی، اس کے رولر نے بھی پاکستان کے ساتھ ایکسیشن کا اعلان کیا، لیکن اس کو بھی زور زبردستی کی گئی، اور یہ دونوں حصے اب نقشے میں پاکستان کا حصہ ہے۔ یہ تین میں نے چیزیں بتا دی، سر کریک، اور سر کریک کے اندر وہ جو تھالبیک ڈاکٹرن ہے وہ بھی آپ نے انڈرسٹینڈ کرنا، اس کی کنڈیشن بھی آپ نے انڈرسٹینڈ کرنی ہے۔ اس کے بعد یہ جوناگڑھ ہے، مناودر ہے، یہ ایریاز اب پاکستان کے نقشے کا حصہ ہیں۔ زیرو لائن سے جب سٹارٹ کرتے ہیں اور بھارت کے ساتھ یہ باؤنڈری اوپر کی جانب جاتی ہے، اوپر کی جانب سے مراد کشمیر کی جانب جاتی ہے، تو یہ ٹوٹل جو باؤنڈری ہے پاکستان کی جو بھارت کے ساتھ، یہ 3300 کے لگ بھگ ہے۔ میں نے لگ بھگ اس وجہ سے کہا کیونکہ یہ مختلف فگرز دی جا رہی ہیں۔ کسی جگہ پہ لکھا تھا کہ 3323 ہے، کسی جگہ پہ لکھا تھا 3200 اور کچھ فگرز بنتی ہیں مزید۔ تو یہ ہم ذرا دیکھ لیں کہ یہ لائن کے ساتھ ساتھ ذرا موو کرتے ہیں اور اس مسئلے کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ جو ٹوٹل لائن میں نے آپ کو بتا دی، اس کی کتنی لینتھ ہے، 3300 لگ بھگ کلومیٹر ہے یہ۔ اور یہ جو انٹرنیشنل باؤنڈری ہے جسے ریڈ کلف لائن بھی کہتے ہیں، یہ 2240 ہے، 2240 ہے، 2240 کلومیٹر ہے۔ لیکن ایک جگہ پہ جا کے انڈیا جو ہے اسے انٹرنیشنل باؤنڈری اور ریڈ کلف لائن ہی کہتا ہے، لیکن پاکستان اسے ورکنگ باؤنڈری کہتا ہے۔ آج میں ورکنگ باؤنڈری کو ڈیفائن بھی کرتا ہوں آپ لوگوں کے سامنے۔ سیالکوٹ کا وہ ایریا ہے، یہ 193 کلومیٹر لائن بنتی ہے۔ 2240 میں آپ کو بتا چکا، 193 کلومیٹر لائن کون سی بنتی ہے؟ پاکستان کی طرف سیالکوٹ ہے، اور دوسری طرف اخنور جموں کا جو حصہ ہے وہ سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ نقشے کے اندر یہ ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے، تو ہم ورکنگ باؤنڈری اس وجہ سے کہتے ہیں کہ دوسری طرف یعنی انڈیا کی طرف جو انہوں نے اللیگلی آکوپائڈ کیا جموں کا علاقہ، تو وہ ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری، اور پاکستان کی جانب انڈسپیوٹڈ ٹیریٹری، سیالکوٹ کے اوپر کوئی کلیم نہیں انڈیا کی، تو ایک طرف انڈسپیوٹڈ دوسری طرف ڈسپیوٹڈ، تو یہ بن گئی ورکنگ باؤنڈری 193 کلومیٹر۔ اس کے بعد آگے چلتے ہیں تو وہ دونوں اطراف ڈسپیوٹڈ ٹیریٹریز آ جاتی ہیں، پاکستان کا آزاد جموں اینڈ کشمیر اور اس طرف انڈین اللیگلی آکوپائڈ جموں اینڈ کشمیر۔ وہ جو لائن ہے اسے ہم کہتے ہیں، کسی زمانے میں ہم کہتے تھے سیز فائر لائن۔ وہ اس طرح سے ہے کہ 1949 میں ایک کراچی ایگریمنٹ ہوتا ہے، اس کے مطابق یہ لائن ڈیفائن کی گئی، آزاد کشمیر اس طرف پاکستان کا، اور اس طرف انڈین اللیگلی آکوپائڈ جموں اینڈ کشمیر۔ تو یہ جو پوری لائن ہے اسے سیز فائر لائن کا نام دیا گیا۔ اس کے بعد یہ جو لائن ہے سیز فائر لائن، 1972 میں شملہ ایگریمنٹ ہوتا ہے، تو اس کا نام چینج کر دیا گیا، نومن کلیچر چینج کر دیا گیا، اور اس کا نام پڑ گیا لائن آف کنٹرول، LOC۔ مطلب یہ پہلے 1972 سے پہلے سیز فائر لائن تھی، اب یہ پڑ گئی LOC، لائن آف کنٹرول۔ یہ 740 کلومیٹر۔ اب یہ اوپر چلے جائیں آپ، تو اوپر جب ہم جاتے ہیں تو پرانے نقشے کے اندر یہ لائن رک جاتی تھی NJ9842، تو اس جگہ پر آ کر ایک ٹرائنگل بنتا ہے۔ وہ جو ٹرائنگل ہے، وہ جو نکر ہے، وہ جہاں سے یہ لائن رک جاتی ہے NJ9842 تک، وہاں سے آگے سیاچن کی ویلی سٹارٹ ہو جاتی ہے، سیاچن کے گلیشیئر سٹارٹ ہو جاتے ہیں۔ تو پاکستان نے پرانے نقشے میں وہاں تک لائن روک دی تھی۔ اس لائن کی دوسری طرف جو گلیشیئر کے دوسری طرف جو لائن چلتی ہے وہ اندرا کول تک جاتی ہے، اور اس کی رائٹ سائڈ پہ جو لائن چلتی ہے وہ کراکرم پاس تک جاتی ہے۔
अब पाकिस्तान के इस नए नक्शे में सियाचिन को पाकिस्तान का हिस्सा दिखाया गया, वो सियाचिन जिस पर भारत ने 1984 में गासिबाना कब्जा किया हमें धोखा देकर, और हमने इस नक्शे में वो धोखा जो है वो सही करने की कोशिश की और उस गलती को सही करने की कोशिश की जो गलती उनकी तरफ से है, और हमने इसमें अपने नक्शे के अंदर सियाचिन के राइट साइड के ऊपर कराकोरम पास तक वो लाइन खींच दी और सियाचिन इस तरह से पाकिस्तान के इस नक्शे में शामिल हो चुका है। उसके बाद मैंने आपको बता दिया कि पेंगोंग लेक्स के फिंगर 8 तक ये नक्शा बढ़ता है, ये चलता है। तो ये एक पूरा नक्शा मैंने आपको खींचने की कोशिश की। इसमें अब सारा एक में इसको इन ब्रीफ जानने की कोशिश करते हैं कौन कौन से इलाके इसमें शामिल हैं। इसमें सरक्रीक का इलाका शामिल किया गया, इंडिया का मौक़िफ़ था दरमियान से लाइन निकाली जाए, रेड लाइन। पाकिस्तान ने पूरा सरक्रीक अपने इस नक्शे में शामिल कर दिया। जूनागढ़ पाकिस्तान के नक्शे में शामिल है, मनावदर पाकिस्तान के नक्शे में शामिल है, और सियाचिन जो है वो पूरा का पूरा पाकिस्तान के नक्शे में शामिल है, और आगे से हमने फ्रंटियर्स छोड़ दिए। अब कुछ लोगों ने कहा कि ये डिस्प्यूटेड टेरिटरी है, पाकिस्तान के नक्शे में क्यों शामिल किया गया। इसके ऊपर तीनों की पाकिस्तान के जो अहम ओहदेदार हैं उनकी स्पीचेस और स्टेटमेंट्स हैं। इमरान खान ने कहा कि ये पाकिस्तान का हिस्सा है, लेकिन हम चाहते हैं कि यूनाइटेड नेशन की करारदादों के मुताबिक जो प्लेबिससिट है वो यहाँ पे कॉन्डक्ट करवाया जाए और कश्मीरी जो चाहते हैं वो फैसला किया जाए। जो स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर ऑन नेशनल सिक्योरिटी हैं मुईद यूसुफ, उन्होंने भी कहा कि हम ये चाहते हैं कि ये जो मसला है यूनाइटेड नेशन की करारदादों के मुताबिक हल होना चाहिए। टिल देन इट वुड बी ए पार्ट ऑफ पाकिस्तान। इसके बाद एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, ये NJ 9842 जहां तक पुराने नक्शे में हमारी लाइन रुकी हुई थी, ये जब ऊपर सियाचिन के साथ साथ नक्शे के ऊपर तक चलता है तो ये पूरी जो लाइन है इसकी लंबाई 110 किलोमीटर है। अब ये सियाचिन पाकिस्तान के नक्शे में शामिल है, इसे एक्चुअल ग्राउंड पोजीशन लाइन कहते हैं। तो अब आपने खुद अंडरस्टैंड करना है कि जी रेड क्लिफ लाइन क्या है, वर्किंग बाउंड्री क्या है, सीज फायर क्या था, और LOC क्या है, और एक्चुअल ग्राउंड पोजीशन लाइन क्या है। एक्चुअल ग्राउंड पोजीशन वो लाइन है 110 किलोमीटर, ये जो सियाचिन के साथ साथ चलती है। नाउ सियाचिन जो है इट इज़ ए पार्ट ऑफ पाकिस्तान मैप। और एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि ये जो नक्शा है इसे पाकिस्तान के झंडे का कलर देने की कोशिश हम लोगों ने की, और इसका कलर जो है वो ग्रीन है। लद्दाख भी शामिल है, लेह भी शामिल है, फ्रंटियर अनडिफाइंड वो ओपन छोड़ा हुआ है, यूनाइटेड नेशन इसे रिजॉल्व करेगी। इसके बाद गिलगित बल्तिस्तान भी अब पाकिस्तान का हिस्सा है। और एक और बड़ा इंपॉर्टेंट इशू जिसका ताल्लुक इंडिया के साथ अटैच तो नहीं है लेकिन उसको भी रिजॉल्व किया गया। 25वीं आईनी तरमीम के जरिए जो फाटा की 7 एजेंसीज थी वो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जम कर दी गई। इस नक्शे के अंदर फाटा का एरिया हमने डिस्प्ले नहीं किया, ये जो पूरा एरिया है उसे KPK के तौर पर हमने डिस्प्ले किया है, दिखाया इस नक्शे में। तो ये एक सारी हमने नक्शा आज खींचने की कोशिश की, इंपॉर्टेंट फीचर्स खींचने की कोशिश की। ये नक्शा बिल्कुल वो नहीं है जो आप पहले पढ़ चुके हैं, जो इससे पहले किताबों में छपता था। अब ये नया नक्शा छपेगा, ये नया नक्शा आपको पता होना चाहिए कि इस नक्शे के अंदर कौन कौन से एरियाज अब पाकिस्तान के नक्शे का हिस्सा हैं, क्योंकि डिस्प्यूटेड एरियाज थे और इंडिया ने इन जगहों के ऊपर गासिबाना कब्जा किया था। अपनी हर वीडियो की तरह इस वीडियो के इख्तिताम में भी मैं आपसे 2 सवालात करूंगा। पहला सवाल ये है, वो कौन से 2 इलाके हैं जो माजी में प्रिंसली स्टेट से अब पाकिस्तान का नक्शे के अंदर दिखाए गए हैं, लेकिन वो पाकिस्तान के लैंड के साथ कंटिग्यूअस नहीं है, मिले हुए नहीं है। वो कौन से 2 एरियाज हैं, ये मैंने अपनी गुफ्तगू के आगाज में आप लोगों को बताया। उसके बाद आपने ये बताना है कि एक्चुअल ग्राउंड पोजीशन लाइन क्या है और इसकी लंबाई क्या है। तो इंशाअल्लाह अपनी नेक्स्ट वीडियो में इंडिया सेंट्रिक किसी नए टॉपिक के साथ आप लोगों के सामने हाजिर होंगे। टिल देन खुदा हाफिज।